बेटा मैं ओल्ड होम नहीं जाऊंगी, मुझे डर लगता है। भाई ने माँ को घर से निकाल दिया था और मेरा शोहर भी माँ को रखने के लिए तैयार नहीं था। मैंने रोते हुए माँ का माथा चूमा और कहा, माँ, मैं एक बार भाई के पास जरूर जाऊंगी। भैया और भाभी दोनों के पाँव पकड़ूंगी। हो सकता है वो आपको रख लें। मैं भाई के घर गई। भैया और भाभी के पाँव पकड़कर इल्तिजा की कि वो माँ को रख लें, लेकिन अचानक मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। जब भाभी ने मैं शादी के बाद जब भी अम्मा से मिलने आती तो अम्मा मुझे गले लगा कर कहती, बेटी अपने घर में खुश रहा करो। बेटी ससुराल में फूलों की तरह होती है। तुम हमेशा फूल बनकर रहना, कभी कांटा ना बनना। मैं हमेशा की तरह उनका हाथ थाम कर कहती, अम्मा, आज मैं जो कुछ भी हूँ आपकी तरबियत की वजह से हूँ। मेरे भाई ने शादी के बाद भाभी के कहने पर घर में एक नया कमरा बनवाया और बीवी के साथ उस कमरे में शिफ्ट हो गया। भाभी शुरू दिनों में तो अम्मा के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करती थी। उन्हें वक्त पर दवा देना, खाने पीने का ख्याल रखना, हत्ता कि उनकी पसंदीदा चाय बनाना, सब कुछ भाभी खुशी से करती थी। मुझे यही लगा कि अम्मा का बुढ़ापा सुकून से गुजरेगा। मैं जब भी आती भाभी मुझे कहती, आप फिक्र ना करें, अम्मा का हम खूब ख्याल रखते हैं, आप बस ससुराल में खुश रहें। और मैं उनकी बात पर एतबार करती रही। मेरा एतबार इसलिए भी मजबूत था क्योंकि अम्मा भी मेरे सामने हमेशा कहती, बेटा तुम्हारी भाभी बहुत खिदमत गुजार है, जो काम मैं नहीं कहती वो भी कर देती है, अल्लाह उसे खुश रखे। वक्त यूं ही गुजर रहा था। एक दिन अम्मा ने कहा, तुम्हारी भाभी बहुत सलीकामंद है, मुझे तो सुकून हो गया है। मैंने भाभी को दुआएं दी। अम्मा की जुबान से तारीफ सुनकर दिल में तशक्कुर पैदा होता। मेरे शोहर की बेरोजगारी की वजह से मेरी जिंदगी की ऊंच नीच शुरू हो चुकी थी, लेकिन मैं अम्मा के घर आकर जैसे सांस लेती, उनकी गोद में सर रख कर उनकी बातें सुनकर मैं दुनिया की हर तलखी भूल जाती। एक दिन अम्मा के हाथ पर मरहम लगा हुआ देखा तो पूछा, क्या हुआ अम्मा? अम्मा कहने लगी, सिलाई करते हुए सुई चुभ गई थी। कुछ नहीं। मैंने दोबारा नहीं सोचा। अम्मा छोटे मोटे जख्मों को हमेशा मामूली बात समझती थी। मुझे क्या मालूम था कि कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो नजर नहीं आते और वो जख्म गहरे होते हैं, रूह पर लगते हैं, मगर हकीकत हमेशा वैसी नहीं होती जैसी नजर आती है। जिंदगी के पर्दे के पीछे जो मंजर छुपे होते हैं वो तभी सामने आते हैं जब वक्त उनका पर्दा चाक करता है। और वो वक्त आने वाला था। अम्मा के घर में सुकून था, लेकिन मेरी अपनी जिंदगी मुसलसल एक आजमाइश बन चुकी थी। शोहर मेरा बहुत पढ़ा लिखा था, एमबीए किया हुआ था। शुरू शुरू में बहुत जोश था कि किसी बड़ी कंपनी में काम करेगा, अच्छी पोस्ट मिलेगी और सब कुछ बेहतर हो जाएगा। मगर वक्त ने हमें जिस रास्ते पर धकेला वहाँ ख्वाब कम और हकीकत ज्यादा थी। शादी के फौरन बाद वो मुख्तलिफ जगहों पर नौकरी के लिए गया, कई इंटरव्यूज दिए, कुछ जगहों पर 3 हफ्ते काम भी किया, लेकिन या तो कंपनी बंद हो गई या तनख्वाह वक्त पर ना मिली। अक्सर शाम को आकर थका हुआ बैठता और कहता, आयशा, ऐसा लगता है जैसे किस्मत ने कोई नाराजगी पाल ली है। मैं हमेशा हौसला देती, आपने मेहनत नहीं छोड़ी, अल्लाह जरूर बेहतर करेगा। लेकिन मेरे इन अल्फाजों से हमारे किचन का चूल्हा नहीं जलता था। जब शोर काम पर ना होता, मैं सिलाई करके चंद पैसे जमा करती। अम्मा कभी कभार कुछ दे देती थी, मगर मैं बार बार उनके दरवाजे पर नहीं जा सकती थी। खुददारी भी तो कोई चीज होती है। सास शुरू में खामोश रही। उन्हें भी लगा शायद कुछ ही दिनों की बात है, लेकिन जैसे जैसे महीने गुजरे उनके लहजे बदलने लगे। एक दिन शाम को चाय पीते हुए सास ने कहा, आयशा, लड़के ने तो सिर्फ किताबें ही पढ़ी हैं, अक्ल नहीं सीखी, हम कब तक पालेंगे। मैंने बात को टालने की कोशिश की, लेकिन शोहर ने भी सुन लिया था। वो खामोश हो गया, मगर मैं जानती थी अंदर कहीं न कहीं टूट गया है। अगले दिन सास ने साफ लफ्जों में कहा, आयशा बेटी, हम तुम दोनों का खर्च अब नहीं उठा सकते, हमारा भी गुजारा मुश्किल हो रहा है, तुम दोनों अब कोई अलग बंदोबस्त करो। ये सुनकर जैसे किसी ने मेरी रीढ़ की हड्डी पर जरब मारी हो। एक लम्हे के लिए समझ नहीं आया क्या कहूँ। शोहर ने नजर झुका ली और मैं कमरे में आकर खामोश बैठी रही। 2 दिन बाद हमने सामान बांधा, कुछ कपड़े
चंद बर्तन और एक पुरानी रजाई। शोहर ने एक जानने वाले के जरिए किराए का छोटा सा कमरा तलाश किया था। तीसरी मंजिल पर एक पुराना सा फ्लैट। अंदर दाखिल हुए तो एक बल्ब भी नहीं था, दीवारों पर नमी, फर्श पर सीलन के निशान। मैंने शोहर से कहा, कोई बात नहीं, हम यहाँ से भी शुरुआत कर सकते हैं, आप बस दिल छोटा ना करें। हमने पुरानी चादर फर्श पर बिछाई और दोनों बैठ गए। अगले दिन से मैंने गली की एक बुटीक से सिलाई का काम लेना शुरू किया। दिन भर मशीन चलाती और शाम को थकन से चूर हो जाती। शोहर अक्सर घर से बाहर होता, कहीं न कहीं इंटरव्यू या किसी एजेंसी के चक्कर लगाता रहता। एक दिन वो थके थके कदमों से आया, हाथ में अखबार था। बैठते ही बोला, आज फिर इंटरव्यू दिया, 15 उम्मीदवार और भी थे, एक से बढ़कर एक तजर्बेकार। मैंने कहा शायद नंबर आ जाए, लेकिन देखते हैं। मैंने उसका हौसला बढ़ाया, एक दिन जरूर आएगा, अल्लाह बेसबब नहीं आजमाता। मैंने कभी शिकवा नहीं किया, ना अम्मा से ना शोहर से। लेकिन एक दिन ऐसा भी आया जब हमारे पास आटे के लिए भी पैसे नहीं थे। मैंने पुराने पर्स में रखे चंद सिक्के गिने और बाजार जाकर सिर्फ आटा और चीनी खरीदी। उस दिन दाल भी नहीं थी। शोहर ने बगैर कुछ कहे सूखी रोटी खाई और फिर कहा, आयशा, अगर मैं एक हफ्ते में कुछ ना कर सका तो मैं रिक्शा चलाना शुरू कर दूंगा। मैंने जवाब दिया, इज्जत की कमाई है, कोई शर्म की बात नहीं। उन दिनों मैंने कई बार लोगों के सलूक बदले हुए देखे। जो लोग पहले हमें अपने साथ बिठाते थे, अब मिलते वक्त नजरें चुराते। एक पुराना दोस्त शोहर से मिला और बोला, अभी तक फारिग हो, और हंसकर आगे बढ़ गया। शोहर ने वो रात बात किए बगैर गुजार दी, मगर इन सब लम्हों में एक बात जो हमें जोड़े रखे थी, वो था हमारा एक दूसरे पर यकीन। मैं जानती थी वो जितना भी टूटा हुआ हो मेरे लिए लड़ रहा है, और वो भी जानता था कि मैं उसके साथ हूँ, चाहे कुछ भी हो। एक दिन शाम को जब नवीद घर में दाखिल हुआ तो उसके चेहरे पर पहली बार वो चमक थी जो मैंने बहुत अरसे बाद देखी। उसके हाथ में एक सफेद लिफाफा था और वो दरवाजा खोलते ही बोला, आयशा, काम मिल गया है। मैंने तेजी से पानी का गिलास हाथ में पकड़ा और उसके पास गई। सच कहा उसने, सोफे पर बैठते हुए सांस लिया। क्लिफ्टन में एक प्राइवेट कंपनी है, मार्केटिंग असिस्टेंट की पोस्ट है। इंटरव्यू तो एक हफ्ते पहले दिया था, लेकिन जवाब की उम्मीद नहीं थी। आज कॉल आई है, पीर से ज्वाइन करना है, तनख्वाह भी माकूल है, और सबसे अच्छी बात यह है ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी मिलेगा। मैंने मुस्कुराकर उसका हाथ थामा। मैंने कहा था ना, अल्लाह हमारी मेहनत जाया नहीं जाने देगा। उस शाम हमने 2 कप चाय और बासी बिस्कुटों से एक छोटा सा जश्न मनाया। मैंने नवीद से कहा, अब हमें किराया वक्त पर देना होगा, बिजली का बिल भी चुकता करेंगे, और हाँ, मेरी सिलाई मशीन को भी कुछ मरम्मत की जरूरत है। नवीद ने इस बात में सर हिलाया, और हाँ, तुम्हारे लिए मैं एक नया जोड़ा जरूर लाऊंगा, इस बार तनख्वाह में। अगली सुबह मैं जल्दी उठ गई, किचन साफ किया, चाय बनाई और नवीद को तैयार होते देखा तो दिल में सुकून उतरा। मैंने उसकी शर्ट इस्त्री की, जूते पॉलिश किए। वो जब दफ्तर के लिए निकला तो जाते जाते दरवाजे पर रुका, आयशा, अब सब बदल जाएगा। दरवाजा बंद होते ही मैंने अपनी पुरानी चादर ओढ़ी और कुछ पैसे रखे थे मुश्किल वक्त के लिए, उनमें मिठाई का डिब्बा लिया। मेरे जहन में एक ही बात थी, ये खबर अम्मा को सबसे पहले देनी है। वही थी जिन्होंने हर बार मेरे हौसले को सहारा दिया। जब जेब खाली होती, अम्मा का दिया हुआ 100 का नोट किसी खजाने की तरह निकलता। फिर मैं रिक्शे में बैठ गई। अम्मा के मोहल्ले की गलियों में दाखिल होते हुए एक पुरानी सी खुशबू महसूस हुई। वही गली, वही दरवाजा, वही खिड़की जिससे कभी मैं और भाई झांका करते थे। दिल में अजीब खुशी थी कि इस बार खुशखबरी सुनाने जा रही हूँ। दरवाजा खटखटाया, भाभी ने दरवाजा खोला। मुझे देखते ही थोड़ा चौंकी, फिर रूखे लहजे में बोली, खैरियत? मैंने मिठाई का डब्बा हाथ में उठाया, बस खुशखबरी देने आई हूँ, नवीद को अच्छी नौकरी मिल गई है। सोचा अम्मा को बताऊं, उन्होंने बहुत दुआएं दी हैं। भाभी ने दरवाजा थोड़ा और खोला, अंदर आ जाएं, अम्मा अपने कमरे में हैं। मैं अंदर दाखिल हुई तो माहौल बदला बदला सा लगा। अम्मा का कमरा सादा सा था, जैसा हमेशा होता था, मगर दरो दीवार पर अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। अम्मा चारपाई पर बैठी थी, मेरे कदमों की चाप सुनकर नजरें उठाईं और फिर चेहरे पर वही मुस्कुराहट जो मुझे हमेशा हौसला देती थी। आयशा, मेरी बच्ची आई है। अम्मा ने मेरे हाथ थाम लिए। खैरियत? मैंने डब्बा उनके हाथ में थमाया। अम्मा, नवीद को नौकरी मिल गई है, एक बड़ी कंपनी में, तनख्वाह भी अच्छी है। मैंने सोचा सबसे पहले आपको बताऊं। अम्मा ने आंखों में नमी लिए सर हिलाया।
اللہ का शुक्र है मेरी दुआएं रंग लाई। मैं उनके पास बैठ गई और हम दोनों ने मिठाई खाई। अम्मा ने कहा, अब सब बेहतर हो जाएगा, तुम भी चैन का सांस लोगी। हम थोड़ी देर गुजरे दिनों की बातें करते रहे। अम्मा ने मेरी सिलाई, नवीद की कोशिश और हमारी तंग दस्ती का जिक्र किया। भाभी चुपचाप कमरे में आती जाती रही, लेकिन उनकी मौजूदगी में कुछ तनाव सा महसूस हो रहा था। अम्मा ने मेरे सर पर हाथ रखा। बेटा, ये दिन जो गुजर गए उनका दुख ना रखना दिल में, अल्लाह बेहतर करेगा और तुम दोनों खुश रहोगे। मैंने जवाब दिया, अम्मा बस आपकी दुआओं का असर है, और अब जब कुछ हाथ आया है तो मैं चाहती हूँ कि आपकी दवाएं वक्त पर आएं, आपकी छोटी मोटी जरूरियात पूरी हों। अम्मा कुछ कहना चाहती थी, लेकिन शायद भाभी की मौजूदगी ने उन्हें रोक दिया। मैंने खुद भी महसूस किया कि भाभी की नजरें बार बार कुछ और कह रही हैं। मैंने अम्मा के हाथ चूमे और कहा, अब इजाजत दें, शाम को नवीद आ जाएगा, उसे सब सुनाना है। दरवाजे पर आकर मैंने पीछे मुड़कर अम्मा को देखा। वो अभी तक वहीं चारपाई पर बैठी थी और नजरें दरवाजे पर थीं। उनकी आंखों में एक चमक थी, शायद खुशी की, या शायद वो रोशनी जो एक माँ को अपने बच्चे के अच्छे वक्त पर महसूस होती है। मैं दरवाजे से बाहर निकली, लेकिन दिल में अजीब सी बेचैनी थी। भाभी की खामोशी, उनकी नजरें और अम्मा का ठहराव, सब कुछ था जो बयान से बाहर था। मैं अम्मा से मिलकर आई थी और दिल में एक अजीब सा सुकून लेकर वापस गई थी। नवीद को सारी तफसील बताई। उसने मुस्कुराकर कहा, चलो अच्छा, क्या माँ की दुआएं लेने गई थी? यही दुआएं काम आती हैं जिंदगी में। अगले दिन शाम को अम्मा का ख्याल फिर दिल में आया। मैंने सोचा कुछ दिनों बाद फिर मिठाई लेकर जाऊंगी। फिर एक दिन यूं हुआ कि बाजार से गुजरते हुए नजर एक छोटे से गिफ्ट पैक पर पड़ी। मैंने सोचा ले लेती हूँ। बस उसमें यूं ही इत्र की छोटी सी शीशी थी। अम्मा को खुशबुओं का बहुत शौक था। उसी दिन सोचा कि रिक्शे में बैठकर अम्मा से मिल आऊं। मौसम भी सुहाना था और मेरा दिल अजीब सा बेचैन हो रहा था। शायद दिल कभी कभी आने वाले तूफान की आहट दे देता है, बस हम समझ नहीं पाते। जब गली में दाखिल हुई तो खामोशी सी थी। दरवाजा आधा खुला हुआ था। मैंने दरवाजा धीरे से धकेला और जैसे ही अंदर कदम रखा, एक चीख सुनाई दी, छोड़ दे, अम्मा को छोड़ दे। ये मेरी आवाज थी जो खुद मुझे भी गैर मानूस लगी। सामने का मंजर ऐसा था कि जैसे किसी फिल्म का बदतरीन सीन हो। मेरी भाभी अम्मा के बालों को दोनों हाथों से पकड़कर झंझोड़ रही थी और अम्मा जमीन पर नीम बैठे दर्द से करहा रही थी। तुझे शर्म नहीं आती? बूढ़ी औरत से यूं सलूक करती है? मैंने चीख कर कहा और दौड़कर भाभी को जोर से धक्का दिया। वो एक तरफ लुढ़क गईं और मैं अम्मा के करीब जाकर घुटनों के बल बैठ गई। अम्मा, ये क्या हो रहा है? मैंने उनके चेहरे पर हाथ फेरा, उनके बालों को सुलझाया। अम्मा ने नजरें झुका ली, जैसे शर्मिंदा हों कि बेटी ने उन्हें इस हालत में देख लिया। लेकिन मुझ में अब जब्त नहीं रहा था। मैंने गुस्से से पलटकर भाभी की तरफ देखा। ये सब क्या है? ये तुम क्या कर रही हो? वो माँ जिसने तुम्हें अपनी बेटी की तरह रखा, जिसके हाथों से खाया, जिसकी खिदमत के दावे करती थी, तुम आज उन्हीं के बाल नोच रही हो। भाभी जो फर्श से उठ चुकी थी, तल्खी से बोली, हाँ मारा है मैंने, क्योंकि तंग आ गई हूँ इस बुढ़िया से। कब तक सहती रहूं? हर माँ का खर्च तुम्हें दे देती है, जैसे हम होटल चलाते हों और अम्मा वहाँ से पैसे लाकर तुम्हें देती हैं। मैंने हैरत से अम्मा की तरफ देखा। उन्होंने नजरें चुरा ली। ये बात है, मैंने सर्द लहजे में कहा, तो तुम्हें इस पर एतराज है कि अम्मा अपनी बेटी को कुछ दे देती है? तुम्हें ये गिरा गुजरता है कि वो मुझसे मोहब्बत करती हैं? भाभिया तंजी हंसी हंसी, मोहब्बत? ये मोहब्बत नहीं, बेवकूफी है। तुम्हें पालने के चक्कर में ये बुढ़िया हमारे घर में बोझ बनी बैठी है। सच पूछो तो दिल करता है कहीं बाहर भेज दूं। मेरा दिल जैसे सीने से बाहर निकलने को था। मैंने माँ को कंधों से थामा। अम्मा चलो यहाँ से, अब तुम यहाँ एक दिन नहीं रहोगी। दरवाजा जैसे ही खुला, भाई ने अंदर कदम रखा तो उसके चेहरे पर साफ गुस्सा दिखाई दे रहा था। वो सीधा मेरे सामने आकर खड़ा हुआ और एक नजर माँ पर डाली जो दीवार के साथ पीछे हटकर खड़ी थी। मैंने आगे बढ़कर कहा, भाई आप कम से कम सच जानने की कोशिश तो करें, एक बार मेरी बात तो सुने। उसने हाथ के इशारे से मुझे चुप करवा दिया। न मुझे तुम्हारी बात सुननी है और न किसी की सफाई की जरूरत है। बहुत हो गया ये तमाशा, हर दूसरे दिन कोई नया मसला। भाभी पीछे खड़ी थी, खामोश लेकिन मुतमईन, जैसे उनकी चाल कामयाब हो चुकी हो। मैंने फिर एक बार कहा, सिर्फ इतना सुन लो,
अम्मा पर हाथ उठाया गया है। मैं तुम्हें कुछ नहीं कह रही, बस इंसाफ की बात कर रही हूँ। भाई ने तेज लहजे में कहा, इंसाफ? तुम्हें यहाँ कोई हक नहीं है कि आकर हमारे घर का सुकून खराब करो। अम्मा को अगर इतना ही शौक है तुम्हारे साथ रहने का तो ले जाओ, हमें किसी के सहारे की जरूरत नहीं। माँ की तरफ देखा तो उनकी आंखें जैसे पानी से लबरेज थीं। वो कुछ कहना चाहती थी मगर शायद बोलने की हिम्मत नहीं रही थी। मैंने भाई के कदमों की तरफ देखा, शायद उसमें कोई रहम जाग जाए, लेकिन वो मजीद सख्त लहजे में बोला, ये दरवाजा है बाहर जाने का, निकल जाओ। आज के बाद तुम दोनों की इस घर में कोई जगह नहीं। मैंने अम्मा की कलाई पकड़ी और उनके करीब जाकर नरमी से कहा, चलें अम्मा, हमें किसी के दर पर नहीं रहना। भाई दरवाजे से हट गया और मैंने अम्मा को आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ ले जाना शुरू किया। हम दोनों ने एक बार फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। दरवाजा जोर से बंद हुआ और वो सदा जो अंदर से निकली वो थी मुकम्मल लाताल्लुकी की। गली में निकलकर अम्मा ने कहा, काश आज तेरा बाप जिंदा होता तो ये दिन ना देखना पड़ता। मैंने उनका हाथ दबाया, अगर अब्बा जिंदा होते तो आपकी कदर जरूर होती, लेकिन अम्मा आपकी बेटी अभी जिंदा है। रिक्शा लेकर हम सीधा अपने किराए के मकान पर पहुंचे। मैंने दरवाजा खोला, अम्मा को सहारा दिया और अंदर ले गई। वो खामोशी से चारपाई पर बैठ गई। मैंने पानी दिया, उनके जूते उतारे और पंखा ऑन कर दिया। कमरे में सन्नाटा था। अम्मा की नजरें छत की तरफ थीं और मेरा दिल मुसलसल सोच रहा था कि किस तरह इस उम्र में वो सब सह गईं। मैंने उनका बैग खोला जो वो साथ लाई थीं। अंदर एक पुराना पर्स, 2 जोड़े कपड़े और एक सफेद दुपट्टा था। माँ अपनी पूरी जिंदगी का सारा सामान एक छोटे बैग में ले आई थी। मैं किचन में गई, चूल्हा जलाया और चाय चढ़ाई। साथ ही सोचती रही कि अम्मा को ये सब भूलने में कितना वक्त लगेगा और मुझे ये सब बर्दाश्त करने में। शाम को नवीद आया तो दरवाजा खोलते ही चौंक गया। ये अम्मा, मैंने मुख्तसर कहा, हमेशा के लिए आ गई हैं। भाई ने हमें निकाल दिया है। नवीद अंदर आया और अम्मा को देखकर खामोश बैठ गया। अम्मा ने नजरें झुका ली जैसे शर्मिंदा हो। नवीद ने मुझसे कहा, ये कब का फैसला हुआ? मैंने सादा लहजे में जवाब दिया, फैसला उन्होंने किया, हमने बस बर्दाश्त किया। नवीद ने कुछ नहीं कहा, खामोशी से कमरे में चला गया। अम्मा ने धीरे से कहा, तुम्हारे शोहर को परेशानी ना हो मेरी वजह से। मैंने उनके पाँव दबाना शुरू किए। परेशानी तो तब होती अम्मा जब इंसान बोझ होता। आप तो मेरा सहारा हैं। उस वक्त हमने सादा सा खाना खाया। अम्मा ने कम खाया, शायद तबीयत के साथ दिल भी भरा हुआ था। मैंने बिस्तर बिछाया, अम्मा को कंबल दिया और खुद उनके पास बैठ गई। रात को देर तक अम्मा सो नहीं सकी। मैंने उनसे कहा, सो जाएं, अम्मा सब ठीक हो जाएगा। उन्होंने धीमी आवाज में कहा, बेटी मैंने बहुत कुछ सह लिया, अब सिर्फ ये चाहती हूँ कि बाकी वक्त सुकून से गुजर जाए। मैंने उनकी पेशानी पर हाथ रखा, ये घर आपका है, यहाँ को कोई कुछ नहीं कहेगा। कमरे में खामोशी छा गई। बाहर सड़क पर कुछ आवारा कुत्तों के भौंकने की आवाज थी, लेकिन अंदर हम दोनों माँ बेटी के दिल एक दूसरे के सहारे सुकून ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। मैं जानती थी कि अगले दिन से सब कुछ बदल जाएगा। अम्मा के लिए दवा, उनके आराम और नवीद के मिजाज को लेकर एक नई जंग शुरू हो गई। लेकिन मैं तैयार थी क्योंकि अब मेरे साथ अम्मा थी और ये साथ ही मेरे लिए सब कुछ था। सुबह हस्बे मामूल मैंने नाश्ता तैयार किया। अम्मा अब तक सो रही थी। नवीद रात को देर से आया था, इसलिए उसे जगाने का इरादा नहीं किया, लेकिन मेरे दिल में हल्का सा अंदेशा था। कल जो कुछ हुआ उसका नतीजा आज सामने आना था। नवीद की खामोशी भी कुछ इशारे दे रही थी। किचन में बर्तन समेटते हुए मैंने सुना कमरे का दरवाजा खुला। नवीद की चप्पलों की आवाज आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आ रही थी। वो किचन के दरवाजे पर आकर रुक गया। मैंने सर उठाया और हल्की सी मुस्कुराहट दी। चाय दूं नवीद? नवीद ने सीधा सवाल किया, ये कब से तय था कि तुम्हारी माँ हमारे घर में आकर रहेंगी? मैंने चाय का कप ट्रे में रखा और कहा, ये तय नहीं था, मजबूरी थी, तुम्हें सब बताने ही वाली थी, लेकिन रात देर हो गई। भाई ने घर से निकाल दिया, वो भी अम्मा को गाली देकर। मैं कैसे छोड़ देती नवीद? नवीद ने ठंडी सांस ली। देखो मैं तुम्हारा दुख समझता हूँ, लेकिन मेरी भी सुनो। अभी मेरी नौकरी नहीं है, वसाइल महदूद हैं और ऊपर से ये अचानक जिम्मेदारी। मैंने चाय उसके हाथ में दी। ये जिम्मेदारी नहीं, मेरी माँ है। जिंदगी के मुश्किल वक्त में उन्होंने मेरा साथ दिया, अब मैं कैसे उन्हें अकेला छोड़ दूं?
नवीद ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, आयशा तुम जानती हो मैं तुम्हें कभी मना नहीं करता, लेकिन तुमने मुझसे मशवरा तक नहीं किया। मैं उसके सामने बैठ गई। कुछ फैसले मशवरे के बगैर करने पड़ते हैं। जब कोई रास्ता न हो तो दिल की सुनते हैं। मेरा दिल ये कभी कबूल नहीं करता कि मेरी माँ दर बदर हो जाए। नवीद ने चाय का घूंट लिया, फिर कहा, मेरी माँ क्या सोचेगी, वो पहले ही समझती है कि तुम मुझ पर हावी हो। अब जब वो सुनेंगी कि मैं तुम्हारी माँ को अपने घर में रख रहा हूँ तो उनका रद्दे अमल। मैंने संजीदगी से कहा, तुम्हारी माँ को हम समझा सकते हैं, लेकिन क्या ये बात अहम है कि लोग क्या कहेंगे, या ये कि हम एक बुजुर्ग औरत को छत दें। नवीद खामोश हो गया, फिर बोला, तुम एक बात समझ लो, मैं अभी इस काबिल नहीं कि 2 घरों का बोझ उठा सकूं, और अगर तुम अपनी माँ को रखना चाहती हो तो सोच लो नतीजा क्या निकलेगा। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। तुम कहना क्या चाहते हो कि मैं अम्मा को वापस भाई के घर छोड़ आऊं, जिसने दरवाजा बंद करके हमें बेदखल किया। नवीद ने नजरें चुराते हुए कहा, कम से कम वो उनकी जिम्मेदारी है, मर्द है, बेटा है, उसे निभाना चाहिए, हम पर फर्ज नहीं बनता। मेरे दिल में एक टीस सी उठी, लेकिन मैंने नरमी से जवाब दिया, बेटा होने से अगर जिम्मेदारी पूरी हो जाती तो आज माँ यहाँ ना होती, और अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या यही करते, अपनी माँ को यूं ही दर बदर छोड़ देते। नवीद थोड़ा झुंझला गया, तुम हर बात को जज्बाती रंग दे देती हो, मैं हकीकत की बात कर रहा हूँ। मैंने तहम्मुल से कहा, हकीकत ये है कि माँ बूढ़ी हो चुकी है, वो अब हमारे रहमो करम पर है, हम उन्हें रखें या छोड़ दें, फर्क सिर्फ जमीर का है। नवीद ने चाय खत्म की और कुर्सी से उठकर कहा, मेरा जमीर तब भी जागता है जब हम बिजली का बिल वक्त पर अदा नहीं कर पाते, जब तुम सिलाई के ऑर्डर वक्त पर खत्म नहीं कर पाती, और अब इस सब में एक और फर्ज शामिल हो गया है। मैंने उठकर उसका रास्ता रोका, तो बताओ नवीद, क्या तुम चाहते हो मैं उन्हें निकाल दूं, ये कहकर कि हम उनका बोझ नहीं उठा सकते। नवीद ने थोड़ी देर खामोशी के बाद कहा, हाँ चाहता हूँ। तुमने पूछा, मैंने सच कह दिया, मैं नहीं चाहता कि वो इस घर में रहें। मैंने आहिस्तगी से कहा, तो फिर नवीद ये जान लो, अगर अम्मा इस घर से जाएंगी तो मैं भी उनके साथ जाऊंगी। नवीद ने एक लम्हे के लिए मेरी आंखों में देखा, फिर दरवाजा खोला और बाहर निकल गया। नवीद के जाने के बाद कमरे में खामोशी का ऐसा राज था जैसे कोई जनाजा उठा हो। मैं वहीं खड़ी थी, अभी भी वही जुमला मेरे कानों में गूंज रहा था, मैं नहीं चाहता कि वो इस घर में रहे। मेरी पुश्त की तरफ हल्की सी सरसराहट हुई। मैंने पलट कर देखा, अम्मा दरवाजे के पास खड़ी थी। उनका चेहरा स्पॉट था, लेकिन आंखें साफ बता रही थी कि वो सब सुन चुकी हैं। मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। अम्मा आप, मैं अल्फाज ढूंढने लगी, लेकिन वो बस एक धीमी सी मुस्कुराहट के साथ बोली, सब सुन लिया है बेटा। दरवाजा थोड़ा खुला रह गया था, आवाज बाहर आ रही थी। मैंने आगे बढ़कर उनका हाथ थामा। अम्मा, आपने जो सुना वो बस एक लम्हाती बात थी। नवीद गुस्से में था, वो दिल से नहीं कहना चाहता था। वो चारपाई पर बैठ गई, उनके हाथ मेरे हाथ में थे, लेकिन उसमें वो गरमाइश नहीं थी जो पहले हुआ करती थी। वो कुछ देर खामोश रही, फिर बोली, बेटी एक बात कहूँ, बुरा मत मानना। अम्मा, आपको हक है जो दिल में आए कहे, मुझे ओल्ड होम मत भेजना। ये जुमला था सीधा और काटदार, जैसे खंजर हो। मेरे लब खुश्क हो गए। अम्मा, ये कैसा ख्याल आ गया है आपको? उन्होंने मेरी तरफ देखा। कभी कभी इंसान खुद को बोझ महसूस करने लगता है, और जब दूसरे भी यही एहसास दिलाते हैं तो फिर ओल्ड होम के दरो दीवार ही अपने लगने लगते हैं। मैंने उनके घुटने के करीब बैठकर कहा, आप बोझ नहीं हैं, ये आपका घर है, आपकी बेटी का है, और आपको यहाँ से कोई नहीं निकाल सकता। अम्मा ने हल्का सा सर हिलाया, जैसे बात मुकम्मल सुन चुकी हूँ लेकिन कबूल नहीं कर रही हूँ। नवीद ने जो कहा वो भी सच है बेटा, उसका प्रेशर, नई नौकरी, छोटा घर, खर्चे, सब समझती हूँ, और मैं आप पर बोझ बनना नहीं चाहती। मैंने जब्त के साथ कहा, प्रेशर से अगर रिश्ते तोले जाने लगे तो फिर माँ जैसे रिश्ते की कीमत सबसे ज्यादा बनती है। कमरे में फिर खामोशी छा गई। अम्मा की आंखों में कई सवाल थे और मेरे दिल में बेशुमार जवाबात, जिनका कोई असर होता नजर नहीं आ रहा था। उसी शाम नवीद घर लौटा, चेहरा थका हुआ था। शायद उसने भी सारा दिन इस बात को सोचा हो। दरवाजा खोलते ही उसने मेरी तरफ देखा, फिर अम्मा पर नजर पड़ी। उसका लहजा बदला नहीं था, लेकिन रवैया थोड़ा नरम लगा। खाना है?
وہ بولا۔ میں نے مختصر جواب دیا، ہاں تیار ہے۔ ہم تینوں نے ایک ساتھ کھانا کھایا، لیکن وہ ایک میز پر بیٹھ کر 3 مختلف کہانیوں والے لوگ تھے۔ نوید کھانے کے بعد کمرے میں چلا گیا۔ میں اماں کے برتن اٹھانے لگی تو اماں نے ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹا سنبھل کے، اب ہر قدم سوچ کر رکھنا ہے تمہیں۔ میں نے نرمی سے کہا، اماں اگر قدم رکنے لگیں تو زندگی بکھر جاتی ہے۔ ہم ساتھ رہیں گے، کچھ نہ کچھ کر لیں گے۔ اگلی صبح اماں نماز پڑھ کر باہر آ گئیں۔ میں نے ان کے لیے چائے بنائی، ساتھ 2 بسکٹ رکھے۔ وہ خاموشی سے چائے پیتی رہیں، پھر اچانک بولیں، عائشہ ایک رشتہ صرف خون سے نہیں بنتا، رویوں سے بھی بنتا ہے، اور جب رویے بدل جائیں تو رشتہ جیتے جی مر جاتا ہے۔ میں نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا، اماں نوید کو وقت دو، اس کا دل بدلا ہے، لیکن شاید حالات نے ایسا کروایا ہے۔ اماں نے چائے کا کپ نیچے رکھا، مجھے وقت کی نہیں ٹھکانے کی فکر ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ تم بھی سچائی کا سامنا کرو۔ اگر نوید نے دوبارہ سختی کی تو میں خود ہی کہیں چلی جاؤں گی۔ میں تیز لہجے میں بولی، آپ کہیں نہیں جائیں گی، یہ آخری بات ہے، نوید سے میں بات کروں گی کھل کر، اب یہ معاملہ ادھورا نہیں چھوڑوں گی۔ اس دن میں نے پہلی بار فیصلہ کیا کہ نوید سے ٹکرا کر بھی بات کرنی پڑے تو کروں گی، کیونکہ میں اب مزید اپنی ماں کے چہرے پر یہ بے بسی نہیں دیکھ سکتی تھی۔ رات کو نوید کمرے میں آیا تو میں نے دروازہ بند کیا اور سیدھی بات کی، نوید اگر تمہیں میری ماں سے مسئلہ ہے تو واضح بتاؤ، لیکن یاد رکھو اگر اماں جائیں گی تو میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گی۔ نوید کچھ دیر تک خاموش رہا، پھر بولا، عائشہ تم جانتی ہو میں تم سے محبت کرتا ہوں، لیکن کچھ باتیں حقیقت پر مبنی ہوتی ہیں۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، محبت صرف الفاظ سے نہیں ہوتی، قبولیت سے ہوتی ہے۔ اگر تم نے میری ماں کو قبول نہیں کیا تو میرے لیے تمہاری محبت بے معنی ہے۔ نوید نے سر جھکا لیا، مجھے وقت دو۔ میں دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اماں اب بھی صحن میں بیٹھی تھی، ان کے چہرے پر تھکن تھی، لیکن جب میں ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی تو وہ بولی، تو بات ہو گئی؟ میں نے کہا، اب بات نہیں، فیصلہ ہوگا۔ وہ مسکرائیں، لیکن آنکھیں ابھی بھی نم تھیں۔ اس رات اماں میرے قریب سوئیں اور میرے دل میں ایک عہد ہمیشہ کے لیے جاگ گیا، ماں کو اب کوئی دوسرا گھر نہیں ملے گا، وہ میری زندگی کا مرکز ہیں۔ اماں کے ساتھ وہ آخری رات ہم دونوں نے خاموشی سے گزاری۔ وہ میرے ساتھ ہی چارپائی پر لیٹی، لیکن انہیں نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کیے رکھی تھیں، مگر میں جانتی تھی کہ وہ مسلسل کروٹیں بدل رہی تھیں۔ کبھی ان کا ہاتھ میرے کندھے پر آ جاتا، کبھی وہ آہستہ سے اٹھ کر پانی پیتی تھیں، پھر واپس آ کر بیٹھ جاتی۔ صبح جب میں نے آنکھ کھولی تو وہ وضو کر چکی تھیں۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ خاموشی سے چائے پینے بیٹھ گئیں۔ میں نے ان کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھا، کچھ سوچ رہی ہیں اماں؟ انہوں نے آہستگی سے کہا، میں نے سوچ لیا ہے عائشہ، تمہارے لیے آسانی پیدا کرنی ہوگی۔ میں تمہارے اور نوید کے درمیان دیوار نہیں بننا چاہتی۔ میں نے فوراً کہا، اماں ایسی باتیں مت کریں، میں ہر مشکل برداشت کر لوں گی، لیکن آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی۔ انہوں نے میری طرف دیکھا، میری بیٹی تم نے بہت نبھایا، اب میری باری ہے، مجھے اجازت دو میں کہیں جا سکوں جہاں میں تمہاری زندگی کا بوجھ نہ بنوں۔ میں جانتی تھی یہ ضد تھی، خودداری کا اظہار تھا، لیکن میں بھی کچھ بول نہیں سکی۔ ان کی نظریں اب کسی فیصلے کی منتظر نہیں تھیں، بس اطلاع دے رہی تھیں کہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ دوپہر کو میں نے اماں کی دوائیں اور کپڑے ایک چھوٹے بیگ میں رکھے۔ انہوں نے کچھ نہیں کہا، بس سر ہلاتی رہیں۔ میں رکشہ منگوا کر انہیں لے کر نکلی۔ راستے میں ہم دونوں خاموش تھے، رکشے کے شور میں بھی اماں کی چپ سنائی دے رہی تھی۔ ایدھی سینٹر پہنچ کر دروازہ کھٹکھٹایا، ایک عورت نے اندر سے دروازہ کھولا، عمر 40 کے قریب ہوگی، ماتھے پر دوپٹہ، چہرے پر سنجیدگی۔ جی بی بی، کیسے آنا ہوا؟ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا، میری ماں کے لیے ٹھکانے کی تلاش ہے، کچھ وقت کے لیے۔ انہوں نے دروازہ کھول دیا، آئیں اندر آ جائیں۔ میں اور اماں اندر داخل ہوئے۔ سامنے ایک چھوٹا سا صحن تھا، دائیں طرف 2 کمرے اور بائیں جانب ایک بڑا ہال جہاں چارپائیاں ترتیب سے لگی تھیں۔ ان پر مختلف عمر کی عورتیں بیٹھی تھیں، کچھ باتیں کر رہی تھیں، کچھ خاموش تھیں اور کچھ بس خالی نظروں سے سامنے دیکھ رہی تھیں۔ ایک چارپائی خالی تھی، وہاں اماں کو بٹھا دیا۔ اماں نے آس پاس دیکھا، پھر میری طرف دیکھا۔ میں نے ان کا ہاتھ تھاما، یہاں سب آپ جیسی ہی مائیں ہیں، کسی کے بیٹے نہیں، کسی کے بیٹے نے چھوڑ دیا، لیکن میں روز آؤں گی، آپ کے ساتھ وقت گزاروں گی۔ اماں نے سر ہلایا، یہی کافی ہے بیٹا۔ ایدھی سینٹر کی انچارج جن کا نام نصرت تھا
انہوں نے کاغذی کارروائی مکمل کی۔ انہوں نے کہا یہاں سب کو برابر سمجھا جاتا ہے، وقت پر کھانا، دوا اور کوئی بھی طبیعت خراب ہو تو اسپتال کا انتظام بھی ہے۔ میں نے اماں کے لیے لایا ہوا دوپٹہ نکال کر ان کے کندھوں پر رکھا، ان کے بال سلجھائے اور پھر دھیرے سے کہا اب آپ سکون سے رہیں گی۔ پہلے دن میں دیر تک وہاں بیٹھی رہی، اماں سے باتیں ہوتی رہیں۔ ساتھ والی چارپائی پر ایک بزرگ خاتون تھیں جو ہر تھوڑی دیر میں کچھ سوال کرتی تھیں۔ بیٹی تم کہاں سے آئی ہو؟ تم اپنی ماں کو چھوڑنے آئی ہو یا لینے آئی ہو؟ میں نرمی سے جواب دیتی میں ماں کے ساتھ آئی ہوں اور وہ یہاں مہمان ہیں۔ وہ ہنستی تھیں، پھر کہتی تھیں یہ مہمان خانے کی مہمانیاں لمبی ہو جاتی ہیں۔ دوسرے دن میں دوبارہ وہاں پہنچی، اماں مجھے دیکھ کر مسکرائیں۔ وہ پہلے سے بہتر لگ رہی تھیں۔ میں نے ان کے بالوں میں کنگھی کی، ہاتھوں میں تیل لگایا اور ان کے ساتھ بیٹھی رہی۔ نصرت بی بی نے ایک دن مجھے ایک طرف لے جا کر کہا بی بی آپ روز آتی ہو، باقی بچے یہاں ایک بار چھوڑ جاتے ہیں اور پھر سالوں نہیں آتے، آپ نے تو حیران کر دیا ہے۔ میں نے کہا یہ ماں ہے، میں نے ان کی انگلی تھام کر چلنا سیکھا، اب ان کا سہارا بننا میرا فرض ہے۔ کچھ دنوں میں باقی مائیں بھی مجھ سے مانوس ہو گئیں، کوئی اپنی دوائیں میرے حوالے کر دیتی، کوئی کہتی بیٹی آج میرے سر میں درد ہے ذرا تیل لگا دو، اور میں سب کے درمیان اماں کو بھی وقت دیتی، ان کے ساتھ بیٹھتی، باتیں کرتی۔ اماں کا رویہ بدلنے لگا تھا، وہ اب وہاں کی عورتوں سے باتیں کرتی، دعائیں دیتی اور اکثر مجھے پیار سے کہتی یہ سب میری جیسی مائیں ہیں، ان کا بھی دھیان رکھنا۔ میں نے سلائی مشین منگوا لی، ایدھی سینٹر کی چھت والے کمرے میں رکھ لی، وہاں بیٹھ کر سلائی کرتی، کچھ عورتوں کو بھی سکھاتی۔ کچھ وقت میں نے ان کے لیے بھی کپڑے سینے شروع کر دیے جو باہر بیچ کر کچھ آمدنی بن جاتی۔ نوید نے اس بارے میں کبھی کچھ نہیں پوچھا۔ گھر میں ہمارا رشتہ اب ایک خاموش معاہدہ تھا جس میں جذبات نہیں، بس وقت گزاری تھی۔ ایدھی سینٹر اب میرے دن کا وہ حصہ بن گیا تھا جہاں میں سانس لیتی تھی، جہاں میرے آس پاس ایسی عورتیں تھیں جنہوں نے سب کچھ کھو کر بھی ہار نہیں مانی۔ ایک دن اماں نے مجھ سے کہا بیٹی یہاں تو میری جیسی کئی مائیں ہیں لیکن ان سب کو کوئی عائشہ نہیں ملی، اللہ تمہیں سلامت رکھے، تم نے ماں کا نہیں بہت سی ماؤں کا سہارا بن کر دکھایا ہے۔ میں نے ان کی پیشانی چومی اور دل میں شکر ادا کیا کہ زندگی نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں کسی کا بوجھ نہیں، کسی کا سہارا بن سکی۔ ایدھی سینٹر میں اماں کو رہتے ہوئے کچھ مہینے ہو چکے تھے۔ میں روز جاتی، کبھی دوپہر کو، کبھی شام کے وقت۔ اماں کی طبیعت شروع میں تو کافی بہتر لگ رہی تھی لیکن پچھلے کچھ دنوں سے ان کے چہرے کی رونق ماند پڑنے لگی۔ انہوں نے کھانا کم کر دیا تھا، باتیں بھی کم ہو گئی تھیں۔ ایک دن جب میں پہنچی تو اماں چارپائی پر لیٹی تھیں اور کمبل ان کے سینے تک تھا، جبکہ موسم گرم تھا۔ میں نے ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھا، وہ گرم تھا۔ اماں طبیعت ٹھیک ہے؟ انہوں نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ بس ہلکا سا بخار ہے، کل سے تھوڑی تھکاوٹ سی ہے۔ میں نے فوراً نصرت بی بی کو بلایا، وہ آئیں، اماں کا معائنہ کیا۔ ہم انہیں کل ہسپتال لے چلتے ہیں، چیک اپ کروا لیتے ہیں، عمر کا تقاضا ہے، احتیاط ضروری ہے۔ اگلے دن میں خود اماں کو ہسپتال لے کر گئی، بلڈ ٹیسٹ، شوگر، بی پی سب چیک ہوا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ جسم میں کمزوری بڑھ گئی ہے، خوراک اور آرام کی سخت ضرورت ہے۔ دوائی دی گئی اور کچھ ہدایات بھی۔ گھر جا کر میں نے نوید سے کہا اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں کچھ دن ایدھی سینٹر میں زیادہ وقت گزاروں گی۔ نوید نے مختصر سا جواب دیا تمہاری مرضی۔ اگلے دن میں دوپہر کو اماں کے پاس پہنچی تو وہ چارپائی پر لیٹی تھی اور ہاتھ میں تسبیح تھی، آنکھیں بند تھیں لیکن لب ہل رہے تھے۔ میں نے آہستہ سے پکارا اماں، انہوں نے آنکھیں کھولیں، دھیمی سی آواز میں کہا آ گئی میری بچی۔ میں نے ان کے ہاتھ دبائے، کیسی طبیعت ہے آج؟ بس کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا، شاید اب چلنے کا وقت قریب ہے۔ میں نے فوراً ان کی بات کاٹ دی، ایسی باتیں مت کریں، آپ ٹھیک ہو جائیں گی، میں آپ کی دوا لے کر آتی ہوں۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، بیٹا جو وقت اللہ نے لکھا ہوتا ہے اسے کوئی بدل نہیں سکتا، لیکن میں مطمئن ہوں کہ میری بیٹی نے وہ سب کر دکھایا جو شاید بیٹے بھی نہ کر پاتے۔ میں نے ان کے سرہانے بیٹھ کر ان کے سر پر ہاتھ پھیرا، اماں میں کچھ دن کی بات کرتی ہوں، آپ پھر سے ٹھیک ہو جائیں گی، ہم دونوں بازار چلیں گے، آپ کو نیا دوپٹہ لے دوں گی۔ اماں ہلکے سے مسکرائیں لیکن وہ مسکراہٹ کمزور تھی، ان کی آنکھوں میں نمی ابھری۔ دوپٹہ بعد میں لے لینا، ابھی صرف دعا دے رہی ہوں کہ تم ہمیشہ سلامت رہو۔
اسی رات جب میں گھر گئی دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ نوید سے مختصر بات ہوئی، پھر میں سیدھی بستر پر چلی گئی، لیکن نیند نہیں آ رہی تھی۔ صبح فجر کے وقت فون بجا، نصرت بی بی کی کال تھی۔ میں نے فوراً فون اٹھایا۔ باجی باجی آواز میں خاموشی تھی۔ پھر انہوں نے دھیمی آواز میں کہا، عائشہ بیٹی، اماں اب اس دنیا میں نہیں رہی، رات گئی ان کی طبیعت بگڑی اور وہ ہمیں چھوڑ گئیں۔ میرے ہاتھ سے فون چھوٹتے چھوٹتے بچا۔ میں کچھ دیر ساکت بیٹھی رہی، پھر جلدی سے کپڑے بدلے اور رکشہ لے کر ایڈی سینٹر پہنچ گئی۔ اماں کی چارپائی پر اب سفید چادر پڑی تھی، ان کا چہرہ پرسکون تھا، جیسے کسی نے بہت تھک کر نیند لی ہو۔ میں ان کے قریب گئی اور ہاتھ تھاما جو ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے لیکن آواز بند تھی۔ نصرت بی بی نے آ کر میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عائشہ، اماں بہت سکون سے گئیں، انہوں نے آخری وقت تک تمہارا نام لیا، ان کی آخری دعا تمہارے لیے تھی۔ ایدھی سینٹر کی دیگر خواتین بھی آ گئیں، کوئی میرا ہاتھ تھامتی، کوئی دعا دیتی، کوئی کہتی ہم نے کبھی کسی کو ایسے ماں کا حق ادا کرتے نہیں دیکھا۔ میں بس خاموش رہی۔ الفاظ اس لمحے بے معنی ہو گئے تھے۔ اماں چلی گئی تھیں لیکن ان کا لمس میرے ہاتھوں میں رہ گیا تھا۔ کفن دفن کا بندوبست ایدھی سینٹر نے کیا۔ میں نے قبر کے قریب بیٹھ کر ان کی مٹی کو ہاتھوں سے چھوا اور دل میں ایک دعا کی، یا اللہ میری ماں کی قبر جنت کے باغوں میں ہو۔ واپسی پر جب میں ایدھی سینٹر دوبارہ گئی تو وہاں کی مائیں مجھے گلے لگا کر روتی رہیں۔ ایک بزرگ عورت نے کہا، عائشہ ہم سب بھی تیری مائیں ہیں، تو صرف اپنی ماں کی خدمت نہیں کرتی تھی، ہم سب کو بیٹیوں جیسا پیار دیا ہے۔ میں نے ان سب کو دیکھا اور کہا، جب تک سانس ہے میں ہر ماں کی بیٹی رہوں گی۔ زندگی میں بہت سے رشتے راستے میں چھوٹ جاتے ہیں، لیکن ماں کا سایہ جب اٹھتا ہے تو انسان مکمل نہیں رہتا۔ اماں کے جانے کے بعد کئی دنوں تک میں نے خود کو ایدھی سینٹر کے کاموں میں مصروف رکھا۔ ہر صبح میں وہاں کا چکر لگاتی، کسی کے دوا کے پرچے سنبھالتی، کسی کے کپڑے سیتی اور شام کو وہیں چند گھنٹے بیٹھ کر اماں کی خالی چارپائی کو دیکھتی رہتی۔ ایک دن جب میں ایدھی سینٹر پہنچی تو دروازے پر ایک اجنبی خاتون میرا انتظار کر رہی تھیں۔ درمیانی عمر، نفیس لباس، ہاتھ میں پرانی فائل اور آنکھوں میں پہچان کی چمک۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر کہا، تم عائشہ ہو، رشیدہ کی بیٹی؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ جی آپ؟ انہوں نے مسکراتے ہوئے فائل آگے بڑھائی۔ میں تمہاری ماں کی پرانی دوست ہوں، اماں تمہاری بہت بات کرتی تھیں، ان کے جانے کے بعد ان کی ایک امانت میرے حوالے رہ گئی تھی جو انہوں نے خاص ہدایت دی تھی کہ صرف تمہیں دینی ہے۔ میں نے حیرت سے فائل تھامی۔ امانت کیسی امانت؟ تم گھر جا کر دیکھ لینا، سب کچھ لکھا ہے، بس اتنا جان لو تمہاری ماں بہت سوچ سمجھ کر گئی ہیں۔ وہ یہ کہہ کر چل پڑی اور میں وہیں کھڑی رہ گئی، فائل ہاتھ میں، دل میں سوالات کی بھرمار۔ گھر آ کر میں نے کمرہ بند کیا اور فائل کھولی۔ اندر ایک رجسٹری کی کاپی اور ایک وصیت نامہ تھا۔ میں نے پہلے رجسٹری دیکھی، وہ ایک زرعی زمین کی تھی جو نانا کے گاؤں میں تھی، تقریباً 12 ایکڑ زمین جو اماں کے نام تھی۔ میں نے فوراً دوسرا کاغذ کھولا، وہ وصیت تھی۔ لکھا تھا، میں رشیدہ بنت فاطمہ اپنی زندگی کے آخری سالوں میں اپنی زمین اور اس سے جڑی تمام جائیداد اپنی بیٹی عائشہ کے نام کرتی ہوں۔ میری وفات کے بعد یہ ساری ملکیت صرف اسی کی ہوگی۔ آگے لکھا تھا، میرے بیٹے فیاض کو اس جائیداد سے آگ کیا جاتا ہے کیونکہ اس نے نہ صرف مجھ سے بدسلوکی کی بلکہ مجھے اپنے گھر سے بے دخل بھی کیا۔ میں چاہتی ہوں کہ جس نے میرا دکھ بانٹا وہی میری وارث ہو۔ میں کچھ لمحے وہیں خاموش بیٹھی رہی۔ آنکھوں کے سامنے اماں کا چہرہ آ گیا، ان کی خاموشی، ان کا صبر، ان کا درد۔ انہوں نے کبھی اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا، نہ اپنی ملکیت کا، نہ وصیت کا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں بھی صرف مجھے پیار دیا اور اپنی موت کے بعد بھی ایک تحفہ دے گئی۔ نوید شام کو آیا تو میں نے اسے سب بتایا۔ وہ سن کر کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، تو تم اب زمین کی مالک ہو؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ لیکن یہ زمین اماں کی ہے، انہوں نے مجھے دی، اس لیے میں چاہتی ہوں اس کا استعمال بھی ویسے ہو جیسے وہ چاہتی تھی۔ نوید نے کہا کہ کیا سوچا ہے تم نے؟ میں نے جواب دیا، پہلے تو رجسٹری کرواؤں گی، پھر اس زمین کا کچھ حصہ بیچ کر ایدھی سینٹر میں بہتری کے کام کرواؤں گی اماں کے نام سے، اور کچھ پیسوں سے اپنی سلائی فیکٹری کو بڑھاؤں گی۔ اماں نے جو بیج بویا تھا میں اسے شجر بنانا چاہتی ہوں۔
اگلے دن میں وکیل کے پاس گئی، رجسٹریشن کے عمل کی تفصیل لی اور سب کاغذات مکمل کیے۔ گاؤں کے نمبردار سے بھی رابطہ کیا۔ کچھ ہفتوں میں زمین مکمل طور پر میرے نام پر منتقل ہو چکی تھی۔ ایک دن اتفاق سے میں بازار میں بھائی فیاض سے ٹکرا گئی۔ وہ کچھ خریدنے آیا تھا اور میری نظر اس پر پڑی تو لمحے بھر کو سب رشتے ذہن میں آ گئے۔ اس نے بھی مجھے دیکھا اور ایک لمحے کو نظریں جھکا لی۔ میں آگے بڑھی۔ السلام علیکم بھائی، اس نے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا۔ وعلیکم السلام، تم یہاں؟ میں نے کہا ہاں، کچھ ضروری کام تھا۔ اور آپ سب خیریت؟ اس نے سر ہلایا۔ ہاں بس گزر بسر ہو رہی ہے۔ پھر اس نے ایک سوال کر ہی لیا، سنا ہے اماں نے ساری جائیداد تمہارے نام کر دی؟ میں نے سکون سے جواب دیا، ہاں، انہوں نے اپنی وصیت میں سب کچھ واضح لکھ دیا تھا۔ وہ خاموش ہو گیا، پھر بولا، ہم نے غلطی کی، میں نے غلطی کی، لیکن شاید اب دیر ہو چکی ہے۔ میں نے مختصر جواب دیا، ہاں، کچھ چیزوں کی قیمت وقت پر دینی پڑتی ہے ورنہ وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہیں۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن میں نے اجازت لی۔ اللہ حافظ بھائی۔ میں گھر واپس آئی تو دل میں ایک عجیب سا احساس تھا، نہ خوشی تھی نہ غم، بس ایک خلا تھا جو اماں کی وصیت نے اور بڑا کر دیا تھا۔ زمین میرے نام ہو چکی تھی اور میں نے پہلا قدم وہی اٹھایا جو اماں شاید اپنی زندگی میں اٹھانا چاہتی تھیں، لیکن وقت، حالات اور لوگوں نے انہیں موقع نہیں دیا۔ ایدھی سینٹر میں ایک نیا بلاک تعمیر کروانے کا منصوبہ میں نے فوری شروع کروایا۔ یہ بلاک خاص طور پر ان بزرگ خواتین کے لیے تھا جنہیں گھر والوں نے چھوڑ دیا تھا۔ میں نے اس کا نام رکھا رشیدہ گوشا۔ میری ماں کے نام پر ایدھی سینٹر کا وہ حصہ اب تبدیل ہو رہا تھا۔ نئی چارپائیاں، روشن کمرے، صاف ستھرے باتھ روم اور ہر کمرے کے باہر ایک نیم کا درخت تاکہ چھاؤں بھی ہو اور ہوا بھی۔ فیکٹری کا ذکر کریں تو وہ ایک چھوٹے سے کمرے میں اماں کی سلائی مشین سے شروع ہوئی تھی۔ جب مجھے زمین ملی تو میں نے اس فیکٹری کو ایک باقاعدہ ادارے میں بدلا، نام رکھا رشیدہ کریشنز۔ وہاں میں نے سلائی کڑھائی، بیگ سازی اور چھوٹے دستکاری کے کام شروع کرائے۔ زیادہ تر خواتین وہی تھیں جنہیں گھروں سے ٹھکرا دیا گیا تھا یا جن کے پاس ہنر تو تھا مگر موقع نہیں۔ روز صبح میں فیکٹری جاتی، کام دیکھتی، آرڈر چیک کرتی، مزدوروں کی بات سنتی اور شام کو ایدھی سینٹر آ جاتی۔ میری زندگی اب دو جگہوں پر بٹی ہوئی تھی لیکن سکون انہی دونوں جگہوں سے آتا تھا۔ ہر دن ایک نئی کامیابی، ہر چہرے پر نئی امید۔ گھر کے حالات اماں کی وجہ سے بہت بہتر ہو چکے تھے۔ ہم ایک اچھے کرائے کے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ میرا شوہر نوید بھی اپنے رویے پر بے حد شرمندہ تھا پر مجھے اس سے کوئی رنجش نہیں تھی۔ جب سکا بیٹا بدل گیا تو داماد کا کیا قصور۔ کچھ دن بعد میں ایک فلاحی نمائش میں شریک تھی جہاں میری فیکٹری کا اسٹال بھی لگا تھا۔ وہاں ایک چہرہ اچانک سامنے آ گیا جسے دیکھے مدت ہو چکی تھی۔ بھائی فیاض، لباس سادہ، چہرے پر افسوس اور آنکھوں میں ندامت۔ عائشہ، اس نے میری طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ میں نے سرد لہجے میں جواب دیا، جی بھائی۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا، بس یوں ہی آیا تھا، نمائش کی سیر کو، تمہارا نام لکھا، دل کیا سلام کر لوں۔ میں نے کہا، آپ کی زندگی میں سلام کا وقت تو بہت پہلے گزر چکا، اب جو بچا ہے وہ جواب ہے۔ وہ چپ ہو گیا، کچھ لمحے بعد بولا، عائشہ، ماں کے جانے کے بعد دل بہت اداس رہتا ہے، لگتا ہے سب کچھ کھو دیا۔ میں نے گہری نظر سے اسے دیکھا۔ جب ماں کو گھر سے نکالا تھا تب سوچا تھا کہ صرف ایک بوڑھی عورت جا رہی ہے، اصل میں تم اپنی جڑ کاٹ رہے تھے۔ جن ماں باپ کو چھوڑ دیا جائے وہی تمہیں چھوڑ دیتے ہیں اور ساتھ ان کے نصیب بھی چلے جاتے ہیں۔ اس نے آہستہ سے کہا، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے اور شاید یہی میری سزا ہے۔ میں نے جواب دیا، سزا وقت دیتا ہے اور وقت ہی معاف کرتا ہے۔ میری طرف سے معافی ہے لیکن تم ماں کے قدموں کی مٹی کو اب دوبارہ نہیں پا سکو گے۔ میں پلٹ کر اپنے اسٹال کی طرف چلی آئی۔ پیچھے سے کوئی آواز نہیں آئی۔ میں جانتی تھی وقت نے خود سب سکھا دیا تھا۔ ایدھی سینٹر میں رشیدہ گوشا مکمل ہو چکا تھا۔ اس کی افتتاحی تقریب رکھی گئی جہاں شہر کے معتبر افراد آئے۔ میں نے اماں کی ایک بڑی تصویر مرکزی دیوار پر لگوائی اور نیچے لکھوایا، جس نے دیا کبھی واپس نہیں مانگا، جس نے برداشت کیا کبھی شکایت نہ کی۔ یہ ان کے نام جنہوں نے اپنی بیٹی کو دنیا کی سب سے قیمتی وراثت دی، حوصلہ،
میں نے خاموشی سے تصویر کو دیکھا، آنکھیں نم ہوئیں لیکن دل مضبوط۔ زندگی نے مجھے بہت کچھ دکھایا، لیکن میری ماں نے سکھایا کہ دکھ سے نہ ڈرو، اسے موقع دو، اور میں نے اس سبق کو اپنی پوری زندگی میں لاگو کیا۔ آج میں تنہا نہیں تھی، میرا شوہر تھا، میری فیکٹری تھی، میری ماں کی یادیں، وہ مائیں جنہوں نے مجھے بیٹی کہا، اور وہ خوشبو جو صرف ایک سچے رشتے سے آتی ہے۔ ماں کی خدمت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی، وہ دعاؤں میں چھپی جنت ہوتی ہے۔ جو ماں باپ کو چھوڑتے ہیں، نصیب ان سے خود دور ہو جاتا ہے۔